बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, लाडियां शादियां खत्म हो गई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पंजाब और केपीके में इलेक्शन का हुक्म देने के बाद अदालत की जानिब से जजेस की तौहीन पर मरियम नवाज तौहीन अदालत की मुर्तकब करार तलब कर लिया गया, जबकि दूसरी जानिब इलेक्शन का हुक्म आने के बाद शहबाज शरीफ का आम शख्सियत से हंगामी राबिता। ये राब्ता क्यों और किन मकासद के लिए किया गया है, इसकी तफसीलात भी बताएंगे। जबकि दूसरी जानिब बुखलाई हुई इम्पोर्टेड सरकार ने पाकिस्तानी अवाम का मजीद जूस निकालने के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा दी हैं। इमरान खान की जमान पार्क में रिहाइश से सिक्योरिटी की बड़ी तादाद हटा ली गई। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, पहली बात तो यह है कि हुकूमत की जानिब से आए बाएं शाएं जो कुछ मर्जी किया जाए, इलेक्शंस तो होकर रहेंगे। इन्होंने हर मुमकिन कोशिश की कि किसी तरीके से आईनी बहरान पैदा किया जाए, इदारों के दरमियान तसादुम करवाया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी रिट को कायम किया और आईनो कानून के मुताबिक फैसला किया है। अब अगर इनकी जानिब से हुक्म नहीं माना जाता तो तौहीन अदालत होगी और माहिर कानून एतजाज अहसन ने कहा कि निगरान हुकूमत गैर कानूनी हो जाएगी और बहरूपिये ये बन जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हाई कोर्ट के पास कोई बात रह नहीं गई। बिल्कुल वाज़ेह तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म को ही नाफिज किया जाएगा और 90 दिन में इलेक्शन होकर रहेंगे। अगर कल फैसला आता तो 5-0 का आता और सुप्रीम कोर्ट में बहुत बड़ी दरार पड़ चुकी है। सुप्रीम कोर्ट में इतनी बड़ी दरार का बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। एतजाज अहसन ने मजीद कहा कि मरियम कहती है कि जब तक इमरान खान जेल नहीं जाते इलेक्शन नहीं होते। मरियम कहती है कि नवाज शरीफ के केस खत्म हो तो इलेक्शन होंगे। उन्होंने मजीद कहा कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं होते तो पंजाब हुकूमत खत्म होगी और निगरान हुकूमत गैर कानूनी हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कोई मामला रह नहीं जाता। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब मरियम नवाज के गिर्द घेरा भी तंग हो गया है। मरियम नवाज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस की तौहीन कर रही थी और इदारे की तज़हीक कर रही थी, इस पर अब अदलिया ने मरियम नवाज को भी तलब कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, इदारों की तज़हीक के इल्जाम में मरियम नवाज को 10 मार्च को तलब कर लिया गया है। सखर की सेशन अदालत ने सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज को इदारों की तज़हीक के इल्जाम में तलब किया है। अदालत ने SSP सखर और FI ऑफिसर को तलब कर लिया। तहरीक इंसाफ सखर के जिलाई सदर जहीर बाबर ने मरियम नवाज के खिलाफ अदालत में दरखास्त दायर की, जिसमें उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सीनियर नायब सदर मरियम नवाज ने अपनी तकरीर में इदारों के खिलाफ तज़हीक अमेज़ गुफ्तगू की। दोस्तों, याद रहे कि मरियम नवाज ने सरगोदा जलसे में खिताब में कहा था कि एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान का बदबूदार टोकरा उतार फेंका तो इन 2-3 जजेस ने उठा लिया। 5 के टोले के सरगना लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने खुद ही अपने आप को आर्मी चीफ मुकर्रर कर लिया था। उसने चीफ बनना था, इसलिए उसको सियासी मोहरे की जरूरत थी। नवाज चीफ इसका मोहरा नहीं बन सकता था, तो फिर उसने इमरान खान घड़ी चोर को उठाया। PDM की जमात के एक सरबराह ने मुझे बताया कि जब लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद से पूछा कि आप नवाज शरीफ से ज्यादती क्यों कर रहे हो, तो फैज हमीद ने कहा कि वो अपने कद से बहुत बड़ा हो गया है, इसका कद काटना होगा। तो दोस्तों, बहरहाल मरियम नवाज की जुबान दराजी अब उनके गले का फंदा बनने वाली है। इमरान खान ने जो जुडिशल मजिस्ट्रेट जेबा को सिर्फ यही कहा था कि आपके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे, तो अब मरियम नवाज की जानिब से उनकी तस्वीरें लगाकर उनको चोर, डाकू और खाइन और पता नहीं क्या क्या कुछ कहा। अब उनके गिर्द घेरा तंग होने वाला है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी खबर सामने आ रही, वो ये है कि शहबाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अपने खिलाफ फैसला आने पर नवाज शरीफ से राब्ता कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद सूरत हाल पर मुशावरत के लिए ये राब्ता किया गया और वज़ीर आज़म इत्तेहादी जमातों के सरबराहान से भी राब्ता कर रहे हैं। हुकूमती इत्तेहादियों को अदालत के फैसले के बाद की हिकमत अमली पर एतमाद में लेंगे। जबकि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान बैरिस्टर शहजाद अता इलाही ने वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ के हमला मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हकायक सबके सामने और 9 जजेस से आज खुद नोटिस शुरू हुआ था। 23 फरवरी को बेंच के 2 मेंबरान ने पिटीशन को मुस्तरद किया। आज फिर 2 जजेस ने पिटीशन को मुस्तरद किया। वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने कहा कि फैसला वाज़ेह है, नज़रसानी या तशरीह की बात नहीं है। सुप्रीम कोर्ट फैसले पर नज़रसानी की जरूरत ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला कोई हार जीत की बात नहीं। आईनी मामले पर बहस छिड़ गई। 2 जजेस ने रज़ाकाराना तौर पर खुद को केस से अलग कर लिया। सोमोटो का इख्तियार इसीलिए नहीं होना चाहिए क्योंकि केस लाहौर हाई कोर्ट में है। आज फैसले में 3 जजेस ने कहा कि गवर्नर या ECP मुशावरत से तारीख दे। उन्होंने कहा कि 90 रोज अब तो गुजर जाएंगे, लेकिन हालात के मद्देनजर तारीख दी जाए, जहां हालात साजगार हों वहां इंतखाबात हो सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सदर मुमलिकत की तारीख से मुतल्लिक माजरत आला ज़रफ़ी है। सदर मुमलिकत ने आइन से इनहराफ किया, लेकिन इलेक्शन से कोई नहीं भाग रहा। ऑन रिकॉर्ड हम कह रहे हैं कि कोई इलेक्शन से नहीं भाग रहा।
آئین میں ہے کہ اسمبلی نشستوں کی تقسیم رقبے پر نہیں آبادی کے تناسب پر ہوگی۔ وزیر قانون نے مزید کہا کہ پنجاب میں الیکشن مردم شماری سے پہلے کرا رہے ہیں، قومی اسمبلی میں مردم شماری کے بعد الیکشن ہوں گے اور 8 ماہ اس عمل میں رہنے کے باوجود انگلیاں اٹھیں گی۔ دوستو بہرحال حکومت کی اس وقت ایک نہیں چل رہی، آئینی اور قانونی طور پر عمران خان نے ان سب کو جکڑ کر رکھ لیا ہے اور یہ بالکل بھی ہلنے کے قابل نہیں رہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن میں جاری اجلاس بھی ختم ہو چکا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں ممبران اور سیکرٹری الیکشن کمیشن نے شرکت کی اور الیکشن کمیشن نے صدر اور گورنر KPK کے ساتھ مشاورت دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ الیکشن کمیشن جو کہ صدر پاکستان کو کہہ رہا تھا کہ میں آپ سے بات ہی نہیں کرنا چاہتا، اب وہ کہتے ہیں جی ہم بات کریں گے۔ الیکشن کمیشن نے گورنر KP، صدر مملکت اور وفاقی حکومت کو خط لکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مزید مشاورت کے لیے کل صبح 10 بجے اجلاس طلب کر لیا ہے۔ دوستو دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اپنے خلاف فیصلہ آنے کے بعد اب نگران حکومت نے زمان پارک میں پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی سیکیورٹی پر مامور پولیس اہلکاروں کی تعداد کم کر دی ہے۔ عمران خان کے اسلام آباد جانے سے پہلے 200 سے زائد اہلکار زمان پارک کے اطراف میں مختلف پوائنٹس پر ڈیوٹی دے رہے تھے۔ تاہم اب تازہ ترین صورتحال کے مطابق عمران خان کی رہائش گاہ پر 30 کے قریب پولیس اہلکار تعینات کیے گئے اور عمران خان کی رہائش گاہ کے اطراف میں سیکیورٹی کو بڑی حد تک کم کر دیا گیا ہے۔ دوستو یاد رہے کہ عمران خان منگل کی صبح لاہور سے اسلام آباد روانہ ہوئے تھے اور عمران خان نے منگل ہی کے روز اسلام آباد کی 4 عدالتوں میں پیش ہونا تھا۔ PTI کے سربراہ گزشتہ روز جیسے ہی اپنی رہائش گاہ زمان پارک سے اسلام آباد کی جانب روانہ ہوئے تو لاہور پولیس نے زمان پارک میں واقع ان کی رہائش گاہ کے باہر لگائی گئی سیکیورٹی کو فوری ختم کر دیا۔ پولیس اہلکاروں نے عمران خان کے گھر کے باہر لگائے گئے بیریئرز اور خاردار تاریں بھی ہٹا دیں۔ پولیس اہلکاروں کا کہنا تھا چونکہ لاہور میں PSL 8 کا انعقاد جاری، اس لیے سیکیورٹی میں استعمال ہونے والا سامان میچز کی سیکیورٹی میں استعمال کیا جائے گا۔ عمران خان جب واپس آئیں گے تو انہیں سیکیورٹی فراہم کر دی جائے گی۔ دوسری جانب اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ اضافی بیریئر اور کیمپوں کی وجہ سے سڑکیں تنگ اور سیکیورٹی کے مسائل میں اضافہ ہو گیا تھا۔ دوستو بہرحال یہ تو ایک بہانہ ہے، دوسرے لفظوں میں وہ اپنی گرج نکال رہے ہیں۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ حکومت نے بین الاقوامی مالیاتی فنڈ یعنی IMF کی شرائط کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی میں اضافہ کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق وزارت خزانہ کی جانب سے کہا گیا کہ ہائی سپیڈ ڈیزل پر پیٹرولیم لیوی 45 روپے کر دی گئی ہے، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل پر پیٹرولیم لیوی سے 5 روپے فی لیٹر کا اضافہ کیا گیا ہے۔ مٹی کے تیل پر پیٹرولیم لیوی 7 روپے 77 پیسے کر دی گئی ہے۔ وزارت خزانہ کا کہنا ہے کہ مٹی کے تیل پر پیٹرولیم لیوی 8 روپے 2 پیسے کر دی گئی ہے اور اس کے علاوہ لائٹ ڈیزل آئل پر پیٹرولیم لیوی میں 50 پیسے کا اضافہ ہوا ہے۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ سوشل میڈیا پر جاری خبر میں تو یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 5 روپے کمی کی گئی ہے، لیکن اب جو خبر آ رہی ہے اس میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ دوستو دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ موڈیز کی جانب سے ایک اور ریٹنگ جاری کر دی گئی ہے، جس میں معیشت کی درجہ بندی کرنے والے عالمی ادارے موڈیز نے پاکستان کے قرض لینے کی ریٹنگ CAA1 سے کم کر کے CAA3 کر دی ہے۔ موڈیز کے مطابق پاکستان کی زر مبادلہ قلت اور بیرونی صورتحال سے ڈیفالٹ کا خطرہ مزید بڑھ چکا ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ حکومت پاکستان کی روپے اور غیر ملکی کرنسی میں قرض لینے کی ریٹنگ کم کی گئی ہے۔ دوستو بہرحال یہ تمام صورتحال اس وقت کافی زیادہ گھبیر ہے۔ ڈالر کی قیمت بڑھ رہی ہے، مہنگائی میں بے تحاشا اضافہ ہو رہا ہے۔ حکومت کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب مزید مہنگائی ہوگی اور اب آنے والے دنوں میں حکومت الیکشن میں جانے کے لیے عوام کو ریلیف دینے کے لیے کیا حکمت عملی اختیار کرتی ہے، اس کے بارے میں ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔